अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आपके अपने शो ऑन द गो के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान वजीहा लाकर। नाज़रीन, आज हमारे साथ एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट शख्सियत मौजूद है जो वैसे तो किसी तारुफ की मोहताज नहीं है, लेकिन फिर भी मैं आपको उनका एक छोटा सा ब्रीफ जो है उनकी इंट्रोडक्शन दूंगी। मेरे साथ मौजूद हैं रिफ़त आयशा मीर साहिबा, जो कि प्रिंसिपल हैं फैसलाबाद में गवर्नमेंट कॉलेज फॉर गर्ल्स है, जो कि गुलामाबाद में। तो सबसे पहले अपनी गेस्ट को वेलकम करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया मैम, आपने हमें अपना इतना कीमती वक्त दिया। शुक्रिया। अच्छा मैम, सबसे पहले तो मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि जैसा कि अभी आपका ताल्लुक है एजुकेशन के हवाले से, आप एक गवर्नमेंट कॉलेज की प्रिंसिपल हैं, इससे पहले आप किन किन डेजिग्नेशंस पे सर्व कर चुकी हैं? बेटा, मेरा शुरू से ही मतलब मेरा इंतखाब जो है वो शोबा तदरीस में ही हुआ। बहसियत लेक्चरर मैंने इस महकमे को ज्वाइन किया और तकरीबन 12 साल के अरसे के बाद मैंने इसमें तरक्की पाकर असिस्टेंट प्रोफेसर के अहदे पर मेरे तरक्की हो गई। असिस्टेंट प्रोफेसर के अहदे पर कुछ अर्सा काम करने के बाद अल्लाह ताला ने मेहरबानी की और मुझे एसोसिएट प्रोफेसर के अहदे पर तरक्की हो गई। एसोसिएट प्रोफेसर के अहदे पर भी कुछ अर्सा काम करने के बाद अल्लाह ताला ने मज़ीद मेहरबानी की और मुझे अब गवर्नमेंट कॉलेज बराए ख़वातीन, जिसमें मैं इससे पहले भी वहीं पर ही खिदमात सर अंजाम दे रही थी, वहीं पर मुझे बतौर प्रिंसिपल मेरा तकर्रर कर दिया गया और अब अल्हम्दुलिल्लाह चंद ही मतलब दिनों में ही उम्मीद है कि ग्रेड 20 में एज फुल प्रोफेसर तरक्की के लिए हमारे ऑर्डर्स जो हैं इंशाल्लाह ताला अल्हम्दुलिल्लाह हो जाएंगे। इंशाल्लाह माशाल्लाह से। अब मतलब अभी आपका जितनी देर तक आपने सर्व किया, आपने एजुकेशन के प्लेटफॉर्म पे एजुकेशन को सर्व किया, तो इसके साथ साथ जैसे आपने देखा कि पैंडेमिक रहा है, ये कोरोना वायरस रहा है, तो उसके अंदर स्टूडेंट्स के तो हम सब लोग ही जानते हैं, स्टूडेंट्स ने काफ़ी एहतजाज भी किया, प्रोटेस्ट किया है कि उनकी एजुकेशन किस तरह से इफेक्ट हुई है। लेकिन स्टूडेंट्स को तो मुश्किलात पेश आई हैं, जो ऑनलाइन सिस्टम चला है एजुकेशन का। आप क्या समझती हैं कि हमारी एजुकेशन किस तरह से इफेक्ट हुई है? और आप जैसे कि आप एक प्रिंसिपल भी हैं और आपकी टीचर्स के साथ भी आपने उनकी मुश्किलात को देखा होगा, एजुकेशन को मैनेज करना, बच्चों तक उनके जो कोर्सेज हैं उनको कंप्लीट करना, सेशंस को कंप्लीट करना, सेमेस्टर्स को कंप्लीट करना, उसके बारे में आपकी क्या राय है? इसके बारे में कोई दो राय तो हो नहीं सकती कि बच्चों का हर्ज तो वाकई हुआ है। बहुत ज़्यादा हर्ज इस वजह से भी हुआ है बच्चों का कि इसमें एकदम से कॉलेज जो है वो बंद कर दिए गए इस वबा की वजह से। उसके लिए ज़हनी तौर पर कोई भी तैयार नहीं था कि तालीमी अदारे जो हैं वो इस तरह से बंद हो जाएंगे। पहल लोगों का ख्याल था कि शायद ये अरसा जो है वो मुख्तसर होगा और जल्द ही तालीमी सरगर्मियाँ दोबारा शुरू हो जाएंगी। लेकिन फिर वबा जो है उसने मज़ीद ख़तरनाक सूरत हाल इख्तियार की, तो उसके बाद ये अरसा जो है वो तवील होता चला गया। उसके बाद भी परेशानी ज़्यादा होना महसूस हुई, टीचिंग स्टाफ को भी परेशानी होना शुरू हुई कि अब तो नए साल के दाखिले होने थे, बच्चों के एग्ज़ाम्स जो हैं वो पोस्टपोन हो गए। 9वीं क्लास के, 10वीं क्लास के, फर्स्ट ईयर के तमाम जो एग्ज़ाम्स थे, अगर वो मुनक्कद होते, उनके नताइज आते, तो फिर अगले क्लासों में बच्चों के दाखिले होने थे। और तो ये तमाम ही सिलसिला रुक गया। बिल्कुल, ये तमाम सिलसिला रुक गया। बच्चे ना सिर्फ मेंटली इफेक्ट हुए हैं, इससे उनकी एजुकेशन इफेक्ट हुई है। एजुकेशन के हवाले से बहुत ज़्यादा बच्चों ने सफ़र किया है, तो टीचर्स ने किस तरह से सफ़र किया? टीचर्स ने भी, मैं कहूँ कि बराबर का ही इसमें उनको भी नुकसान हुआ है, क्योंकि हमारा मतलब मजमूई तौर पर देखा जाए तो हमारे तमाम असातिज़ा जो हैं वो बहुत ज़्यादा विलिंग है, डेडिकेटेड हैं, काम करना चाहते हैं। तो उनको भी मतलब ये कि 1 या 2 दिन की जब आपको छुट्टी मिले तो आप उस पर खुश होते हैं कि चलिए आपने अपने रुके हुए काम कर लिए। लेकिन एक तवील अरसे तक आप जब अपने फ़राइज़ से दूर हो जाते हैं, अपनी रोज़मर्रा की रूटीन से दूर काम नहीं कर सकते, और जिसकी वजह से उनको ज़्यादा ज़हनी परेशानी का सामना करना पड़ा। और फिर तालबात जो हैं वो भी बहुत परेशान हुए। मैं अपने कॉलेज के हद तक कह सकती हूँ कि बच्चियाँ, हालांकि हम तवक्को नहीं कर रहे थे, लेकिन इसके बावजूद भी तालिबात ने खुद आकर मालूमात लेने की कोशिश की, उनके वालिदैन ने मालूमात लेने की कोशिश की, और फिर हमने खुद से गवर्नमेंट के इंस्ट्रक्शंस आने से पहले ही हम ऑनलाइन क्लासेस का सिलसिला शुरू कर चुके थे। आपने भी ऑनलाइन क्लासेस जो ऑर्गेनाइज करवाई, तो ऑनलाइन क्लासेस में उनको ऑर्गेनाइज करवाने में, उसमें सेमेस्टर को, उसमें एक सेशन को कंप्लीट करवाने में
اور کورس کو بچوں تک کنوے کرنے میں کیا مشکلات آپ کے سامنے؟ جی، پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمارا کالج جو ہے وہ ڈگری لیول کا ہے، تو اس میں ابھی بی ایس پروگرام نہیں ہے. ہمارے پاس ایف اے اور بی اے اور بی ایس سی کی کلاسز چلتی ہیں، تو اس میں ہمیں سیمیسٹر کے پرابلمس تو پیش نہیں آئے، البتہ ہمیں اپنے دوسرے ساتھی پرنسپل سے مشکلات کا احساس ہوتا تھا، معلوم بھی ہوتا تھا. لیکن ہمارے لیول تک ہم نے بچوں کے واٹس ایپ گروپس بنا لیے، کیونکہ بچوں کا ریکارڈ ہمارے پاس موجود تھا. تمام والدین سے رابطہ کر کے ان کو بھی کہا کہ بچوں کا ایک ٹائم مقرر تھا، اور طالبات نے اس میں اور والدین اسپیشلی اس میں بہت زیادہ پازیٹیو ہمیں رد عمل دیا. تو بچوں کو مطلب یہ کہ اس میں ہم نے کنوے کر دیا تمام تر کہ اس ڈیوریشن کے دوران آپ کو یہ جو ٹاپکس ہیں وہ پڑھائے جائیں گے. آیا کہ وہ آڈیو لیکچرز کی صورت میں ہوں گے، آیا کہ وہ ویڈیو کلپس کی شکل میں ہوں گے، یہ ٹیچرز نے واٹس ایپ گروپ بنا کے ان کو کنوے کر دیا. اور اس سلسلے میں ہم نے اپنے کمپیوٹر لیب میں 1 یا 2 مرتبہ ورک شاپس بھی کی، جس میں تمام ٹیچرز جو ہیں وہ آ کے ان کو ٹریننگ بھی دی گئی ایس او پیز کے تحت کہ آپ نے اس طریقے سے بچوں کے ساتھ رابطہ کرنا ہے. اور ایک مشکل البتہ ہمیں بہت پیش آئی، کیونکہ غلام حمد آباد قدرے ایک پسماندہ علاقہ بھی ہے کہ وہاں پہ میجورٹی کے پاس انٹرنیٹ کی سہولت نہیں ہے، یا انڈیویژل موبائل فونز نہیں ہیں بچیوں کے پاس، میجورٹی کے بھائیوں کے پاس ہے. ہاں، تو اس میں پھر پریشانی ہوئی. اس سلسلے میں پھر ہم نے والدین سے ہی گزارش کی کہ آپ تھوڑی سی ہماری ہیلپ کریں اور بچوں کو اس وقت تک بچیوں کو موبائل کی فراہمی یقینی بنائیں جس وقت کے ٹیچرز نے کلاسز لینی ہے. تو الحمدللہ لوگوں نے توقع کیا، کیونکہ ان کو بھی احساس ہے کہ بچوں کا تعلیمی خرچ ہو رہا ہے. ایجوکیشن جو ہے وہ بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ ہے، اور یہ جو پینڈیمک گزرا، یہ کوارنٹین ابھی جو چل رہا ہے، اس میں ہمیں اس چیز کا احساس جو ہے وہ مزید بڑھ گیا ہے کہ ایجوکیشن اور آپ کا جو فزیکل انوائرمنٹ ہوتا ہے جہاں پہ آپ بیٹھ کے تعلیم حاصل کرتے ہو، آپ کا ادارہ، وہ سب کچھ کتنا امپورٹنٹ ہے، ان سب کا تعاون آپ کے ساتھ اور آپ کا تعاون ان کے ساتھ کتنا امپورٹنٹ ہے. تو میم میں یہیں پر ایک سوال آپ سے یہ کرنا چاہوں گی کہ پاکستان میں ایجوکیشن کی کیا سچویشن ہے اس وقت. مطلب میرے جو ابھی تک میرے کنسیڈریشن میں جو بات ہے وہ یہ کہ ہمارے جو ہم لوگ سلیبس پڑھ رہے ہیں وہ ہمارے بزرگوں نے بھی کسی حد تک، ہمارے والدین نے بھی کسی حد تک وہی سلیبس پڑھا ہوا ہے. تو کوارنٹین میں تو دنیا ویسے ہی پیچھے جا چکی ہے، ایجوکیشن کی کیا صورتحال ہو تو اور بھی بری حالات نہیں ہوں گے؟ جی بالکل، آپ نے جو بات کی ہے نا، جواب بھی اسی میں ہے. واقعی ایسی ہی بات ہے کہ ہمارا جو نصاب ہے جس کو کہتے ہیں کورس کانٹینٹس جو کہتے ہیں، ان کو بہت زیادہ ریوائز ہونے کی ضرورت ہے. اور موجودہ گورنمنٹ تک یہ بات پہنچ بھی چکی ہے اور ہماری اطلاعات کے مطابق کام ہو بھی رہا ہے. تو ہم دعا کرتے ہیں کہ وہ انہوں نے جو سجیشنز دیے، جو سفارشات پیش کی گئی ہیں، وہ جتنا میں نے ان کو دیکھا ہے وہ کافی اچھی ہیں. اگر ان کے اوپر عمل درآمد ہو جائے تو بہت سارے ایسے فیلڈز ہیں، شعبہ جات ہیں کہ جہاں پہ ریوائز ہونا چاہیے، کیونکہ انہیں کو پڑھ کر جب بچے پروفیشنل کالجز میں جاتے ہیں تو وہ تقاضے پورے نہیں کر پاتے جدید دنیا کے. ہاں بالکل، جو ٹیکنالوجیز اتنی ایڈوانس ہو چکی ہیں، جو پڑھائی ہیں، جو ہماری اسٹڈیز ہیں وہ اتنی زیادہ ایڈوانس ہو چکی ہیں، لیکن جو ہم لوگ سلیبس پڑھ رہے ہیں، جو بھی ہمارے جو ینگ جنریشن ہے جو وہ سلیبس پڑھ رہی ہے، وہ جو کمپیوٹر پڑھ رہی ہے وہ بہت پرانا کمپیوٹر پڑھ رہی ہے، وہ جو میتھمیٹکس پڑھی ہے وہ بہت پرانا ہے، بایو اتنی ایڈوانس ہم لوگ نہیں پڑھا پا رہے. تو آپ کے خیال میں اس کے اوپر کام جو ہے وہ بہت ضروری ہے؟ ہاں جی بالکل ضروری ہے، اور ہم نے اپنے حد تک اس کے اوپر کام کیا ہے. ہم نے اپنے کمپیوٹر لیب کو نا جدید یعنی کہ ان لائنس پر نا ہم نے ان کو اسٹیبلش کیا ہے. اپنا لیپ ٹاپ کی فراہمی کالج لیول پر ممکن بنائی ہے، ویڈیو لیکچرز ممکن بنائے ہیں، جو ملٹی میڈیا کی فیسلٹی جو ہے وہ بچوں کے لیے مہیا کی ہے. کیونکہ ابھی زیادہ تو نہیں ہے لیکن کوشش یہی ہے کہ بچوں کو ویکلی جو ہیں وہ تمام کلاسز کو روٹیٹ کر کے تو ان کو یہ فیسلٹی ان کو دی جائے. اور ٹیچرز جو ہیں وہ اپنے لیپ ٹاپ پر تیار کر کے لے آتے ہیں ویڈیو لیکچرز یا سلائڈس وغیرہ. تو بچے جو ہیں وہ اس نئی ٹیکنالوجی میں پھر وہ انٹرسٹ لیتے ہیں، کیونکہ اب وہ پرانا طریقہ جو ہے نا وہ بچے بھی ایکسیپٹ نہیں کر پا رہے، کیونکہ ینگ جنریشن ہے، نئے بچے ہیں تو ان کے نئے تقاضے ہیں. ناظرین، آپ نے جانا رفعت عائشہ میر صاحبہ سے ایجوکیشن کے حوالے سے ہم نے ان سے بات کی. امید ہے آپ کو ہماری گفتگو جو ہے وہ پسند آئی ہوگی. بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے میم، ہم آپ کے شکر گزار ہیں. اسی کے ساتھ اپنی میزبان مجھے لیاقت کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.